या अल्लाह के मोहम्मद मुस्तफा, या अल्लाह के नबी सलाम, या बादल सलावत के जनाबे सैयदा, या मौसा के हसन सलाम, या करीम इंसान के हुसैन सलाम, बाला सलीम अल्लाह का मुफ़ा, बानिया दाय पर पलूस का नवचाया पर बालच का मुफ़ा, सिलसिले अज़ाव लामन सले जुमत के फरमा, मरहूमी दे कर जाओ बुलान फरमा, करीमालम जब गादराम पर बुनी मुमान के चल, उन्हें मुझसे दारी लंबी ज़िंदगी यदा फरमा, मुश्किलात आसान फरमा, रिस्क के जो सुधरा फरमा, मोमिन व मोमिनात जब हाज़िरे शरीह आदाब मुस्तजाब फरमा, शियान हैदर करात मोमिन मसाजद आबाद कर मदीन तफीक अता फरमा, वारसे ज़मानत दारा ज़हूर जल फरमा, तकफीरी अनासर मोम इस पर मबूल फरमा, बिलखसूस वो लोग जिले रसूलुल्लाह दी तौहीन शामिल तौहीन करने से रादा रख दे, या उन्होंने मोमिन मालिक साहब इस पर मबूल फरमा, मेरे करीम आलम सारे मुल्क नूं इस्तेकाम अता फरमा, मुल्क दियां तमाम परेशानियां दूर फरमा, अज़ा खाने दी रौनक नूं ता क़यामत अला निशान फरमा, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अजल फ़रज आल मुहम्मद, नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी हुसैनियत यज़ीदियत सरनशीन महफ़िल ज़िले की सावत है नज़ूले आयत कल अता मुहदरत इस्मत सालिम सुल्तान आए नारे इस्मत दिला महदूद हमदर्दी मलका जिस बीबी दी बाबू दाल कर मुसाइबी तो खलस आनी जहरे मुसमानी जाते मुकदसा ने किबत करके बुलंद आसमान सलवा अपनी दुआवां याद रख के बादशाह दी आमद और सलामती दी खातर वाले देगर तरू दादियां पेश करो माशाल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान दिक्तदाते सलवा आलमीन का हालिक तुसा अजीम लोगों का सफेदा बेटे का कबूल फरमा इजाज़त साहिबान ने मना कर बुला सकता करबला तो 45 मील के सफर पे एक बस्ती है जिसका नाम है राय, राय तो कूफे का सफर भी 45 मील है, हर आज़ादार जानता है करबला को कूफा भी 45 मील है, यानी जोग्राफियाई लिहाज के नाम करबला कूफा और राय एक तकों की शक्ल इतने करबला है इतने कूफा है इतने राय है, राय एक सरदार है जिसका नाम है उकसम अलीफ काफ दनुक्ती सीन और मीम, उकसम दी मुकम्मल तरीक पढ़ा मैं घंटा दरकार है समंदर में मत करके थोड़े हवाले कर रहे हैं
अगर जुमला समझ चाहे फिर सुभान अल्लाह दी छल जरूर देवे ताकि बाहर खलोते बंदियां नूं पता लगे मजलिस शुरू हो गई। उकसम मुहम्मद ओ अहले बैते मुहम्मद दी सिर्फ मोहब्बत नहीं बल्कि मुवद्दत रखनी। सैयदा राजी हो जाओ मखदूमा तुहाडा टोला टोला फरमाए मेहरबानी चाचा। उकसम मुहम्मद ओ अहले बैते मुहम्मद दी सिर्फ मोहब्बत नहीं सैयदादा बल्कि मुवद्दत। उकसम अल्लाह ने दो पोत्र अता किए, इस वड्डे बेटे का नाम यहया रखा, छोटे पुत्र का नाम हसीन रखे नौमीन रखे। दूसरे दौरे हकूमत उकसम जहाने फानी तुरुक सको दवा बेरावा ने बाबे दे पेशे दे पेशे नजर तजारत का पेशा अख्तियार किया। यहया बिन उकसम की तजारत यमन तक फैल गई, नमीर बिन उकसम की तजारत कूफा तक महदूद रह गई। जिहड़ा बंदा बारगाह की बाउंड्री पार करता है वह मजलिस सुनना नहीं आता, जिन्ना मजलिस वेखनी आती है वह बाहर खलो के वेंदे, जिहड़े सफ़े अल्लाह की जीनत बनते हैं मजलिस सुनना ना आता। जिहड़ा बंदा मजलिस सुनना आता उसका ताल्लुक बोलन नाल होंदा है, वो तईद जरूर करता है, बड़ी मजबूरी हो फिर सर हिला के कर लेता है, अगर ना कोशिश अदार दी यही होती है मैं जुबान हिला के तईद कर, मैं तईद चाहिए बेशक वो सर हिला के कर लो बेशक जुबान हिला के कर लो। वैसे आसानी है जुबान छोटी है सर वड्डा है, सर हिलाने ताकत ज़्यादा सरफ होगी और जुबान हरकत देने ताकत थोड़ी सरफ होगी। और फिर एक उसका फायदा भी है चाचा हजूर, सर हिलावे मजलिस की जीनत ना बन सी, जुबान हरकत चाहिए कि मजलिस का माहौल जन्नत तो बेहतर हो जा सी। अगर थोड़ी जुबान हरकत चाहती हो फजाइल का पहला जुमला मैं थोड़ी नज़र कर रहा, मेरी मजलिस का ताल्लुक दात नाल और ज़्यादा गिरिए नाल नहीं होता, चूंकि मेरा मकसद मोमिनीन तक मेरा पैगाम पहुँचाए, मेरी मजलिस एक साल तक मोमिनीन याद रह जाए जो फलां जाकर ने क्या मौजू पढ़िया और कितों शुरू किया और कितने ख़त्म किया, मौजू का आगाज़ क्या आई मौजू का नतीजा क्या आई। अगर ऐसे लोग मेरे सामने बैठे हो जो मजमून निगारी और रब की जाकरी पसंद करते हो तवज्जो फरमाना। यहया बिन उकसम दी यमन तक फैली हुई तजारत दराज इस दे दिल च वसन आई कायनात दे अमीर दी मोहब्बत है। मेहरबानी चाचा आलम तेरा वास्ता रखे थोड़िया नस्ल बात हो यहया बिन उकसम दी यमन तक फैली हुई तजारत दराज ऐ दो कदम नेड़े ना हो जाइए जी ऐड़ा फासला है आजादार थोड़े जे तुसे भी भाई जी सही है थोड़ा जागे आ गए चल ठीक हो गया। यहया बिन उकसम दी यमन तक फैली हुई तजारत दा राज इस दे दिल च वसन आली कायनात दे अमीर दी मोहब्बत आई। तस्वीर दा दूसरा रुख बुजुर्गो इसे गारिस मौजूद आई, नमीर बिन उकसम दी महदूद तजारत दा राज इस दे दिल च वसन आला अमीर अल मोमिनीन दा भरोसा आई। हक की पहचान ही बातल ना लाती है, हुसैनीयत की पहचान ही यजीदियत ना लाती है। अगर किसी ने सच की पहचान करनी हो फिर कोल झूठा जरूरी होगा, यानी तस्वीर के दोनों रुख घर मौजूद है, एक आले मुहम्मद का मनता दार और एक आले मुहम्मद का बुजुर्ग नाल। तीसरे दौरे हकूमत दवा बेरावा की शादी हो साल के बाद अल्लाह ने साहब औलाद की यहया को अल्लाह दी अता की, नबीर को अल्लाह पोत्र अता की। मजलिस का दरसे आले मोहम्मद आगाज़ मजलिस कहे मैं थोड़ा पुराना गुलाम पुराना खादिम हाँ, कोई मजलिस नहीं कासमपुर खरला दी जिस मैं शामिल ना हुआ। तो मजलिस बाग दे त्रैडिशन है भाई जान, फजाइली आले मोहम्मद फरमीने आले मोहम्मद मुसाहिबे आले मोहम्मद, दो सहबाब सारी गल भुल जाना सारी मजलिस भुल जाना लेकिन जुमला ना भुलना चूंकि ये थोड़े मासूम मौला का फरमान है।
ऐनी सफे अदा भी चाहिए ना इस दा असल जड़ा मकसद यो मकसद नवाज़े अली दा शिया वो होंदे जड़ा धी दे आवण ते परेशान ना हो मेहरबानी भाई दियाले कदरदान बैठे हो जिन्हें हाथ बुलंद हो नस्ल आबाद हो मालिक थोड़े वक्त बुलंद फरमावे अली दा शिया वो होंदे जड़ा धी दे आवण ते परेशानी का इजहार ना करे फिर दोहरा रहे अली दा मनता दारो होंदा है जड़ा धी दी कदर करे नहीं मैं मौला दा फरमान पढ़ देना सरकार इमाम जाफर सादिक दा दरबार लगा होया मजमे कसीद सामने तिल लखन दी जा नहीं जम्मे गफीर जा जैसा ही मौजूद है सरकार दा एक नौकर दाखिल होया तारीख जिसका नाम सईद इब्ने मूसा लिखा है जिंदी झोली च दी खेडी वह बंदा बोले सी लथाया चेहरा परेशानी दा आलम सरकार फरमाया मेरे अल्लाह का बंदा है मेरे नाने दा कलमा गो है मेरे दादे अली दी विला रखन आल है मेरे दादे हुसैन दा मातम करन आल है मैं जाफर दी फिका ते पैरा अमल है इतनी ने मां दी मौजूदगी च परेशान क्यों है पैरा ते मूसा ले कह दिया मालिक परेशान ना हो मैं ते क्या करा पहले चार धियां मौजूद हैं अज अल्लाह पंजवीं अता की थी जिसम का सारा खून सिमड़ के खींच आ गया सादिक आले मोहम्मद दी अखां यकूत मां बसर हो गई सरकार फरमाया खबरदार खामोश हो जा तेनू पता ही कोई नहीं अल्लाह ने धी दी असमत क्या अलग ही दी है कोई बंदा चुप ना रहे तई हक अदा कराए मौला क्या शान है बेटी दी क्या मुकाम है बेटी दा बादशाह मुस्कुरा के फरमाया जिसनो खुदा राजी करना हो उसको अल्लाह पुत्र दे दे जिसने खुद राजी हो उसको दी अता मेहरबानी मेहरबानी भाई दिया याद रख धी दे आमन ते अल्लाह दा शुक्र अदा कर जो जाते वाजब तेरे ते राजी है मेरा दिल चाह रहा है मैं मौला दा एक होर फरमान सुन तुहानू को परेशानी तो नहीं ना मेरा दिल चाह रहा है वैसे ये मेरे मजमून का हिस्सा नहीं है अगला फरमान लेकिन मेरा दिल ललचा रहा है कि तुसा एडा सोहना इस्तकबाल कीता है मौला दा पैगाम सुनाने मैं अगला जुमला भी बुजुर्गों के हवाले करा तुहाडे बाकिर मौला फरमाया सलवात पढ़ो अल्लाह सरकारे बाकरुल आलूम ने अपने नाना मुहम्मद की हदीस रिपोर्ट की यानी ये फरमान मौला बाकर का भी है और रसूलुल्लाह का भी है सरकार फरमाया मेरे नाम ने मुहम्मद आख्या है जेड़ा बंदा मैं मुहम्मद का कलमा पढ़ता हो मेरे वीर अली नाल प्यार करता हो अल्लाह उसको एक धी अता करे उस बेटी की परवरिश करे जिन्हें मैं मुहम्मद चाहता हूँ परवरिश करने के बाद किसी नेक सीरत मोमिन के नाम उसका अतर पड़ा है अंदर बैठी हो तो मैं मौला का फरमान पहुंचाव जेडे दी वाले कदरदान बैठे हो नेक सीरत मोमिन के नाल अपनी बेटी का अकद पड़ा है उसका डोला चा के उसने सावरे घर छोड़ आए हादी फरमे ने जरा डोला चा के उसने घर छोड़ा सी फिर परेशान ना हो माशर जाने ते मैं मोहम्मद जाना ये अजर है एक बेटी नू पालन का एक बेटी नू परवरिश करन का एक बेटी दी शादी करन का ते जिसनु अल्लाह दो दियां दितियां जिसनु अल्लाह त्रै दियां दितियां तवज्जो फरमा रहे हो जिसनु अल्लाह ने चार बेटियां ता फरमाइयां मेरा पैगाम वसूल कर लिया जनाब मेरे आमन का मकसद पूरा हो गया तो पता लगा याहिया बिन उकसम दे अल्लाह राजी हां जिन्हां दे ज़हन च मज़मून है नमीर बिन उकसम नूं अल्लाह राजी कीता सैयद दुआ फरमा रहे हो ए जुमला मैं तुहाड़ी निस्बत नाल तुहाड़ी वसासत नाल तुहाड़े मजमे दे हवाले कर रहा और मजमून दा रब ते जुमले च मैं पेश कर रहा हूँ जेडे कदीमी अज़ादार बैठे हो जिन्हें पुरानी ज़ाकरी सुनी हुई है जेडे किताबी लफ्ज़ सुन के ज़ाकरीन दे नाल बोलन दे आदी हो यहया ने अपनी धी दा नाम नासर रखा और नमीर ने अपने पुत्र दा नाम हसीन रखा हसीन बिन नमीर करबला जड़िया फौजा कठिया हुई उन्हों 8,000 के लश्कर का सिफा सैलाब हसीन बिन नमीर
چونکہ نام تھوڑا سونا سونا ہے، یعنی قاتلان امام حسین اچ اے بھی شامل، اور اے او لائن ہے جس بادشاہ علی اکبر توزین چھڑائی، جملہ فضائل دا ہے چونکہ میں رب دے نال چل رہی ہوں، میں تعارف ضروری ہے۔ تیسرے دور حکومت دے بعد ممبر دا اصل وارث ممبر تے آیا، نہیں سونی داد نہیں آئی، میں مولا علی دا ممبر تے آنگڑا پڑھا تے شیعہ چپ کرن، سرکار امیر المومنین ممبر تے آیا۔ چلو قصیدہ پڑھ دیا تھا کہ مومنین کل دعا وصول ہو جائے، او علی ممبر تے آیا جڑا امیر المومنین نے باب العلوم تاجی اوسیا ہے، ثابت قدم ہے، جامع القرآن ہے، حلال مشکلات ہے، دافع البلاء ہے، ظاہر اکبر ہے، شیر پڑھا ہے، بولیا جی جوڑا بولیا جڑا کون مسارے مین ہے، لائک ممبر ہے، مانی قرآن ہے، عین اللہ ہے، عذر اللہ ہے، لسان اللہ ہے، نفس اللہ ہے، جم اللہ ہے، ولی اللہ ہے، حجت اللہ ہے، قاسم اور علی تواڈی توجہ دی قسم ہے، جڑا بندہ علی دی ولایت اقرار کرے اور رحمت اللہ ہے، جڑا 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 انکار کرے او لعنت، سیدہ راضی ہوویں، مالک تواڈے گناہ معاف فرماویں، جتنے قدم چل کے آئے ہو مالک تمہیں جرے سلیم عطا فرماوے۔ فضائل کی ڈیوٹی میری سونی ہو گئی، لیکن میں نتیجہ پیش کرنا چاہنا، سرکار دے دورے حکومت اچ سرکار ممبر دے آئے، گل بڑی وڈی کروں، ایسی گل ہے جڑی کفن اچ یاد آئی تے تانوں ولایت دا احساس، فقیر بابا ایسی گل ہے جڑی قبر اچ یاد آئی تے تانوں ولایت دا احساس، وہ گل کیڑی ہے؟ سرکار ممبر دے آئے، ایک بندے سلمان دا مونڈا لایا، نکی ممبر صاحب تو لے گئے آخری ادارہ تک، سلمان میرے نال علی کو مبارک دے دیے، جو علی کو ممبر مل گیا ہے، جملے دے بعد نیندر غائب نہ ہوئے، رضا مولا نوکری عطا کیوں کی دی، آغاز مجلس ہوئے تو مومنین نیندر بڑی آ گئی، باہر گرمی اندر پکھے لگے ہوئے، ہوا چل رہی، ٹیمپریچر نارمل ہے، تے جنازہ دارا ٹیک لائی ہوئی ہے نا، انہوں نے اکھا پہ نوٹیس دی، چلو میں جملہ سرکار امام رضا تو خیرات پن کے تے سامعین دے حوالے کر دا، نقیب ممبر صاحب دی مدد لے کے انہاں نال ملا کے، چونکہ نقیب ممبر صاحب جڑے ہوندے نا جی، اے مجمع نو لے کے چل دے، تسی اگر بولنا نے سارے بولنا، تسی لیڈر اس مجمع نے، آو علامہ صاحب، مالک سفر بے قدر فرماوے، قبلہ تشریف رکھ دے، میں جملہ تواڈے حوالے کراں، ہما تن گوش ہو جی، متوجہ ہو جی، بندے سلمان دا چاچا مونڈا ہلا آیا، اج بڑے چپ چپ بیٹھے ہو، ناشتہ تے کیتا نہیں نا، سلمان دا مونڈا ہلا کے بولو نا، لوگ چپ ہو جاندے، ذاکر پریشان ہو جاندے، سلمان دا مونڈا ہلا آیا، سلمان آ میرے نال، علی کو مبارک دے دیئے، جو علی کو ممبر مل گیا، سلمان دے زبان بند کر، اج مبارک علی کو نہیں دے رہی، اج ممبر کو مبارک دے، جو ممبر کو علی جیسا نشین دے، مہربانی بھائی جان، سلامت رہو جی، آپ جی سید، سرکار دے دور حکومت وچ کو جو لوگ جڑے پنج وقت دی نماز امام دے پیچھے پڑھتے ہیں، کیسے خوش قسمت لوگ، کو جو لوگ جڑے دو جمعے چھوڑ کے تیسرا جمعہ امام دے پیچھے پڑھتے ہیں، یعنی اکیاں دے ہاڑیاں دے بعد اس چہرے دی زیارت دا شرف حاصل کرے دے ہیں، جس چہرے نو ویکھنا اللہ دی عبادت، انہاں لوگاں دے بھائی جان شمار ہوندا یا عجب نقصان، چونکہ کوفہ تو 45 میل دا سفر آئی، تمہیں توڑ دے دے اس دی بستی رائے، 45 میلاں دے سفر تو تجارتی سلسلہ آئی، دو جمعے چھوڑ کے تیسرا جمعہ امام دے پچھے، مدینہ علی سید وڈے لجبال، کوفہ دے باروں ایک مقام ہے جس میں صاحب مالی سبتین شجرۃ الوداع لکھا ہے، قبلہ مقدوم جعفر الزمان روضۃ المظلومین اچ بیری دا درخت لکھا ہے، یہ مقام ہے جتھے آل محمد استقبال بھی کر دیں تے مہمان نو الوداع بھی آ دیا، تسی میرے ال پاسے ویکھو جی، بچے نے خیر دے جان، سرکار امیر المومنین یحییٰ دا استقبال کیتا، دعا منگ رہے ہیں انشاءاللہ تھوڑا چہرہ انج کھلدا رہے جویں امیر المومنین دے فضائل سن کے تھوڑے چہرے تے رہو، دنیا دی کوئی پریشانی تھوڑے قریب نہ ہو، اگر تسی رو تے فقط حسین رو، سیدہ عالمین تہاڈیاں حاجات قبول فرما، دعا دے کے جا رہے ہیں،
तारीख भी आदि सरकार इस्तकबाल की ता दो दिन दे कयाम दे बाद नमाज जुम्मा अदा करण दे बाद मौला तो इजाजत तलब की थी बादशाह ने अलविदा की ता ऐ गल है जिदे वास्ते कम से कम मैं 15 मिनट का खिताब कर चुका इमामिया ने मुकाम दे पैर चुमे मौला इजाजत मैं वतन ते जुल्ला बादशाह फरमाया या मेरा दिल चाह रहा है मैं अली को कुछ मांगू सारे मंगन आए बैठे हैं मैं भी हजार तलब करना है उसी भी हजार तलब करना है जोलियां फैलाओ बादशाह मनु किसे शायद गर्ज नहीं मौला मनु दौलत दी लोड़ नहीं पुत्र दी गर्ज नहीं दी मेरे को मौजूद है दौलत का डर नहीं जन्नत दी ख्वाहिश नहीं यार तुसी आगाज मजलिस गए थकावट दे जहर कर रहे हो तो बोलो मेरे नाल कुछ नहीं होता तुहानू किसे बंदे कोल जा के आखिया मैं तुहाडे नाल आ सर जाओ इस जिक्र च बोलने नाल बंदे दे गुनाह माफ होने इत्थे चुप रहना इबादत है जिथे चुप रहना इबादत होवे उत्थे बोलना कितनी बड़ी इबादत हो सी बादशाह फरमाया कैसा मंदा दार है ना जन्नत दी ख्वाहिश ना दोजख दा डर पैर चुम के आदा जिथे बह के तेरे नाम दी माला जपदा उत्थे मेरी जन्नत बन जाएगी ओए होए सैयदा राजी हो जाने याद रखो जेड़ा बंदा मिंबर ते आंदा है वो वकील ज़हरा है जेड़ा बंदा सफे आजाद जीनत बनदा है वो भी सैयदा दा वकील है जेड़ा बंदा अपने आप नु सैयदा दा वकील समझदा है वो बंदा मेरे नाल बोले दूसरे बंदे दी दाद दी मैनू जरूरत कोई नहीं मौला फरमाया तौज़त दी अब तो क्यों नहीं डरदा मिंबर ते पे होए कल कपड़े दी इज्जत दी कसम इमाम अली मुकाम ते पैर सुन के आया मौला तेरी वलायत दी कसम है मैं तौज़त दी अब तो क्यों डर रहा मैं सहरा दे दुश्मन ते लानत करदा मेहरबानी कर मौला फरमाया वलायत का समंदर ठाठा पे मरेंदा ही आज मेरे को कुछ मांग मैं हुक्म देंदा शाजी करीब आना दूर ना बाना मैं अली हुक्म देंदा मेरे को कुछ मांग मौला देवना चाहते हो दौलत की गरज नहीं माल की लोड़ नहीं पुत्र की ख्वाहिश नहीं दी मेरे को मौजूद है मैं देवना चाहते हो मेरा सवाल बे है जड़े बंदे पैसे घट होवन की वजह तो परेशान मजलस बंदा आवे तो कुछ लैके जाए पैगाम होना वास्ते आज तो बाद अगर अली जन वलीउल्ला पढ़ना ले दौलत कम में ते परेशान हो मैं सैयद आ तुहाडे नाल वादा ये परेशानी अज तो बाद ना रास थोड़ा ज़हन मुतमिन हो जा सी मौला किसे शायद ही गर्ज नहीं बस मैं कुछ मांग अच्छा मौला नेमना चाहते हो तई चाहिए दाद नहीं चाहिए गल बड़ी कीमती है सब तो वजनी और हासिल जुमला मेरे बस मौला पैगाम दे रहे हैं मौला बादशाह फरमाया कुछ मांग कदमा ते बोसा दे कहता है देवना चाहते हो मेरे हक के दुआ मांगो मेरी आउन अली नस्ल जो के अमन तक तैयारी दी मोहब्बत खत्म ना हो ओए सलाम है या करो या असल दौलती जड़ी अल्लाह तेरे दिल च मेरी दुनिया दे माले तुसा मौला मेरे ईमान दे माले तुसा मौला केड़ी शायद अली फरमाया अल्लाह तेनों एक दी अता तू उस दीद नाम नस रख्या होया तेरी उदी चढ़न वाले चन्न च पूरे 11 साल दी हो रहे अगले सफर दे अकला नाम है अपनी धी को नाल मिला के आवे मैं अपनी कलीस दे हालात तो डाटा वाकिफ हाँ जदा तू कूफा दे पासे सफर का आगाज करता है तेरी अबारे चाहत पा गया मेरे बाबा एक बार उस दरवाजे ते गिन जो जिस दरवाजे ते नबियां दा सुल्तान रुकदा मरहबा मरहबा आगाज़े मजलिस का है मेरा अपना रोमन ते दिल है
अगर सैयद उसे मेरी मदद करो, मैं जहरा दिया दिया मुतरा का गुस्सा लेना चाहता, मैं तुहाड़े वास्ते वसीला बनता, तुसी मेरे वास्ते वसीला बनो। बड़ा हाजर है इस मकान का, इस गुस्से का, जिदा तुसी हाय करके रोंदे हो ना, ते परदेदारा च बैठी हुसैन दी धी दुआ दे। एक जुमला आखा सरकार आयतुल्ला बुरुजर दी याद है, जदा मोमिन अजादार सफ़े अज़ा ते बह के हाय कर दे, उची उची रोंदे, आओ बका बुलंद कर दे। त्रै बीबियां जड़ियां जख्मी दे रहे हैं, लेकिन जिथे मजलिस हो रही है लंबा बंद करके जरूर। एक है मोहम्मद दीदी जिंदियां मसलियां त्रुटी हो, एक है अली दीदी जिसे सारे जनेजियां दे जाते हैं, इंशाल्लाह मैं पढ़ रहा। तीसरी है हुसैन दीदी जिसे सर तो लेके पैर का बहु जख्मी, जदों मेरा ज्यादा हाय बुलंद करते हैं तो छोटी बीवी भूपी अम्मा का मुंड हला के पुछती है, भूपी अम्मा ये हाय करने वाले कौन है? तो आलिया रो के फरमाते हैं, सकीना है तेरे बाबे दे अजादार। बीबी रो के आली, अम्मा अगर ये अजादार करबला हो बेटा शिमल मेरे दुर दे ना हो। सैयदा तुहाडे हक च दुआ करके टुरदे ने। अली फरमाया एक बार उसनों मेरे दरवाजे ते लै आओ, जेड़ी मुद्दत इंतजार कर रही है, मैं मंच के अली दियां धीयां दी ज़ियारत कर रहा है। वतन ते आया इक्की दिहाड़े सईदा दी कमीज़ औखे गुजारे। मैं जुमले छोड़ के वैंड करीब तू करना चाहना, फजाइल मैं लंबा पढ़ लिया तुहाड़े माहौल वास्ते, अलहमदुल्ला ज़्यादा इकट्ठे हो गए। आओ बुरसा दईए ज़हरा दियां धीयां नूं। खमीस लदी चढ़िया महमल तैयार होया। ए लफ्ज़ है उन्होंने लोगों वास्ते जेडे ज़ियारत का शौक रखते हो, जोली फैलाओ, मैं दुआ मंग रही हाँ, तुसी आमीन हाय की सूरत चाहिए, इंशाल्लाह इस साल के अंदर तुम हुसैन की कब्र की ज़ियारत नसीब हो सी। एक घोड़ा तैयार होया, नौकर को इशारा कर गया रहे घोड़े की लोड़ नहीं, फकत महमल होवे, महमल के नासरा सवार होवे। हो जाना पुरसा इस जुमले ते, नौकरा दा गर्मी का मौसम है, मुहारा तुसा चिकसो ते बीमार हो ऐसो, वेण कर गया अज मैं नासरा दे महमल दिया मुहारा नहीं छिड़निया, अज मैं अली दी ज़ायरा दे महमल दिया मुहारा। मरतबा लफ्ज़ो उन्हें जेड़े अदब विच होवेण, फिर साल तक बंदा कल्या रह के हाय कर लेंदा है। मैं बिस्मिल्लाह करा लंबा सफर करके कूफा दे बाहरों लजपाली क्या सुनावा शेर शाहजी आले मुहम्मदी। पहले अली कल्ले इस्तकबाल कर दिया, नज हसन भी नाल हुसैन भी नाल, अमीर अल मोमिनीन दस्ते शफकत चाह के नासरा दे सर कर किया। रुन्ने अली ने रो के फरमाया, हसन बचड़ा जल्दी करो, भेन नासरा तू नाल गिंद लो, क्यों जो सत्ता दे हाड़ियां तो जहरा दियां दियां एदा इंतजार भी ना। पहली रवायत कह त्राए दी, दूसरी रवायत कह सत दी, आले मोहम्मद दे घर च मेहमान ठहरी। सत्ता दिहाड़िया के बाद समाने सफर बता, उस बाबे का पैगाम आया, ड्यूटी आए दरवाजे ते पहुंची, बिला तशरी दो हाथ चा के मत्थे तरके, जहरा दीदी मेरा आखिरी सलाम, सैयदा थोड़ा मेहमान, इशारा समझ के वसूल करके हाय कर लेना। जहरा दीदी नौकराणी का सलाम दिठा है, सर तो चादर लैके मेरे साईं दे घर च आ गई। अमीर अल मोमिनीन दी धी दा गिरिया बुलंद होया, दी जहरा दी मेरे सलाम च कई गुस्ताखी है, साईं फरमाया सलाम तू सोना कीता है, मैं किसे वक्त नु याद करके रोनी हां। बीबी ओ वेला केड़ा है, आवाज दा सवाल मेरे बाबे अली तू करे, जेडे बंदे गलियां बाजार च आए करना चाहते हो, जिमें दीन नु सलाम कीता इन्हें शजरतुल विदा ते अली नु सलाम कीता, ओ छोटियां दियां ले ज्यादा ओ जिमें दीन नु नहीं आई इवें अली नु ने। अमीर अल मोमिनीन दा रोना पैर चुभ गया, दी यकीनन कोई गलती है जो रोंदे हो। अली फरमाया मैं दियां वाला जो होया, मैं तू कह शरीफ दी धी दा दुख बर्दाश्त नहीं होता, जिन्ना हत्था नाल सलाम भी कर दिए एक नहीं आना, इन्ना हत्था मैं अली दी मुहब्बत ते तासियां ने मालिक सैयदा दा।
نجف دا والی دعا منگو نی چڑھن والا دی ہوے علی فرمایا نہیں میری دی انتظار کر اچھا مولا سخی الوسی آگو میں تھوڑے دروازے تے سوال لینا مولا میں کچھ منگنا چاہنی ہاں علی دا دروازہ چاچا او دروازہ جس تو سائل حال ہی نہیں جلدا علی فرمایا منگ کیا دیواں شاہی دیواں سونے دیاں تارا علی چادر دیواں کوئی قیمتی زیورات دے انتظام کر رہا ہوں نہیں مولا کسے شے دی لوڑ نہیں منگ دیو کو جا تساں علی میرے گھر وچ مہمان بناؤں میں سب کا تھیما میں پھر دورا رہا ہوں دوسرا علی میرے گھر وچ مہمان بنو پگ دے پیچ کھل کے علی دے گل وچ پے گئے کائنات نو ہسا میں علی علی رندے علی فرمایا اے دسائے ہجری کیڑی آواز دے چالی اے مہینہ کیڑا آواز دے شعبان ٹھنڈا صابر کیا دن رمضان دی انمی ہو سی مسجد کوفہ ہو سی چوتھے آسمان تے جبرائیل دی منا دی ہو سی اللہ کو تے گا امیر المومنین من کا باس جو باسے چلی آئے تے بیٹا باسے چلی گا آئے کر لینا زندگی دا پتا کوئی نہیں حضور کا زمان میرے نال شامل ہو گیا او بطول دیا دیا نال کے پرسا دے بھی اکوی رمضان میری دیا یتیم ہو سے میں علی تیرے نال او وعدہ نہیں کر سکتا جڑا نبانا سکتا ہوا چونکہ تو منگیا علی کو لوئے ایک لحظے دا میں وقفہ دے رہا تاکہ تھوڑا ذہن میرے علم متوجہ ہوئے تے لفظ میں تھوڑی ہاں تے لکھا پھر تسی مسلح تے بے کے آئے کرو علی فرمایا تو منگیا میں علی کو لوں تو خالی نہ ویسے میں تا نہیں میرا یہ خوترا تیرے گارے ضرور مرکبہ مرکبہ سیدہ راضی ہو جا میں مجمع نوجوان ڈھیر سارے بیٹھے ہو میں تھوڑے حصے دی صدر تھوڑے حوالے کر رہی ہوں میری یہاں بہنا پڑھتے سلامت ہو میرے تھوڑے حصے دا چبل میں تھوڑے حوالے کر رہی ہوں مولا دا نام کیا ہو سی بات سے فرمایا محمد دی شریح ہو سی زمانے دا سونا ہو سی نام علی اکبر ہو سی صدقہ صدقہ زہرہ دی علی آئے قبول فرمائے جڑا چیک دی مدرسہ ہے چتبر دا نام سن کے آئے نہیں کر سکتا حسائے نہ کچھ نہیں کرتا اچھا مولا ذریت محمد ہوئے بطول دا پوترا ہوئے ذات دا سید ہوئے میرے گھر آجے میں راضی جا مولا کوئی تاریخ بات سے فرمایا ایک نشانی پیاڑے دا یہ نشانی چالے جس جاننے چا یہ نشانی نمودار ہوئے پھر سمجھنے میں آج زہرہ دے پوترے میرے گھر چاہے اگر میرے نال شامل ہو جاتا زہین میں اشارہ کرا میرے امام سجا ہاتھ اپنی جیب وچ پایا سفید رنگ دا رومال بہ گیا علی فرمایا رومال چالے جس جن نے جس رومال وچ خون ٹرنا شروع ہو گیا مرتبہ مرتبہ سیدہ اے قبول فرماوے اس نے چند دی یا حرام دی لانی دی کرنو اکتر دینے جائے چاسی میں بسم اللہ کر رہا بڑے حوصلے نہ چاچا رومال چاہ کے ڈر پئی وطن تے آ گئی سال دی مدت دے بعد چاچے دے پتر دے نال پتریر نال حسین بن نمیر نال ناصرہ دا عقد مقرر ہویا آئے میں مر جاوا دے جملہ دا نہ کرا مقتل بھی آ دیئے جدا حق مہر لکھی من دا ویلا آیا او میرے بانی مجلس شامل ہو اور الکے زہرا دی ہدیہ نو پرسا دے وی جدا حق مہر لکھی من دا ویلا قریب آیا تمہید دی آخری زترے اے جا ہاتھ جوڑے سو بابا تو آکھے تے میں نکاح قبول کیتا ہے جبکہ آل محمد دا دشمن ہے بابا اور میں دولت نہیں مانگدی بابا میں جگیر نہیں مانگدی بابا حق میں ایک کا شکل کوئی نہیں ہے شیعہ دی آئے بولا دوڑی چاہیے رنیے تے رو گیا دی اتنا لکھوا دے جدا زہرہ نہ پودرا میرے گھارے سے مہمان بڑے انہا دی حدمت کرنے سے میں نے رو کے نہیں مرکبہ بھائی مرکبہ بھائی بڑی عقیدت نو سمے ماتم میں چھائی گئی ہے بانیان تے رزق اس مالک اضافہ فرماوے جڑے برادران میرے بیرون ملک اس مالک سید علی لمبی زندگی عطا فرماوے پریشانی آسان فرماوے جولیاں پھیلاؤ مالک تو وسیع رزق عطا فرماوے جن کو شفا کو نہیں مالک سید دے وے
جے کول پتر کوئی نہیں مالک اولاد نہیں عطا فرماوے دیاں دے بخت نیک ہوے ازادار آنسواں دی خیرات وصول کر لئی میرا دل چاہ رہا ہے چونکہ باڑا معیار ماتم والا معیار ہے آؤ میں بھی سینے تے ہتھ رکھا تسی بھی ماتم دی تیاری کرو مقتل بھی آ دیے شادی ہو گئی وسطی پئی ہے ناصرا اجڑ کے زہرا دی ہیم میں بسم اللہ کرا ساڈے جری رجب دا مہینہ اچھا بھی دی دیگر بطول دی دی تو وطن شکیا دو محرم نو بیٹ دے میرا کربلا پہنچے ترے گزر کے چاچا بڑے دینا دی قسم چار دا سورج تلو ہویا حسین بے نمیم دے خدا دی لانت ہوئے جگی سادو سامان نہ لبریز ہو کی اپنے بے ریچ آیا ہے آتا اشارہ کر گیا یہ تیرے دے خدا دی لانت ہوئے تیرے پتہ نہیں اسے چاندی یاران و زہرا دے پوتر میرے لارے چاہ رہے چونکہ میں اور رومال بھی بیندی آئے چوتھا نہیں ہے اس رومال نہ رنگ گلابی کی حقیقت ہے جان چاڑھا ہے جس جان دی یاراں نو اکبر میرے گھرے چاڑھا ہے بے شک میں کنیز ہوں میرا سردار ہے مرداں دا استقبال مرد کرے تے سوڑے لگ رہے دا محرم دی دیگر تائیں جتھے دل دا ٹھکانا ہے جڑا یار دا سورج دا رو ہوے گھرے ضرور لگا ہوے اشارہ سمجھو جنا گلیاں بازار ہے چوین کرنا ہے ظالم ہس کے آدا ہے پریشان نہ ہو نہ نواب جنگل ساڈے بادشاہ دی ایک باغی نال جا کے لمبی چوڑی فوج نہیں چند بچے چند ذہیب چند نوجوان دا محرم دی دیگر تائیں جنگ پتا کر کے میں واپس وانا سا نالے تو پریشان نہ ہو سر اٹھو جنا رونا ہے نالے تو پریشان نہ ہو میں اوساں تے تیرا مرشد ہوں خلوص دے نال سب ماتم دے تمام کیتا نے تو پتر نصیب ہوئے سیدہ ساڑی نوکریاں قبول فرماویں یا سیدہ انہاں دا دارا چ کوئی مکھانی ایسا نہ ہوئے جس دی شریعہ جات قبول نہ ہوئے تیرے اکبر نو کیڑا سونا پیرو دے انہاں دی جھولیاں بھر دینا محمد دی دی تو آپ حالی ولی ہے انہاں چ کوئی حالی نہ جاوے میں بسم اللہ کرا ظالم آدھے نہ پریشان ہو میں آساد تیرا مرشد آسی سید ست محرم توڑے دادے دا پانی پاک ہویا داوی دی رات فجر دا لیلا یوسف کربلا زندگی دی آخری اذان سنائی ماما بیڑا دا ویڈ میرے کم تک کامنا چاہی دے اتبر دنوں کیا دا لیا بابا تیری اترے میں بھی سنی بابا میری اذان سنائی مدینے رہ گئی ڈی چڑھ پیا ساڑھے چار یا پانچ گھنٹے دی مفت سر جان دے بار قریب آجڑا رج کے مقام نے بھی ساڑھے چار گھنٹے یا پانچ گھنٹے دی مفت سر جان دے بار نکلیاں بھئیاں تلوارا نیام میں چھپے گئیاں گوڑیاں دیا سینا زمین دیا سینا آن گیا میں نے موت آ جاوے میں بطول نہیں دیتا دکھ رہا یہ جملہ منڈے سے میرے مجمع کتے کتے سی ازادے بیٹھے رہے مقتل بھی آ دیئے نو لاکھوں میں اشیاء دے ٹھنڈے شراب دے جام پیتے تتی ریت دے بیٹھیاں نے ساکی ایک اور سردیاں تسیاں دیا عزادار حسینی بڑھ کے ماتمدار حسینی بڑھ کے آئے بلند کرتا میں بسم اللہ کرتا شام غریب باندی رات کو سید نہیں پڑھ سکتا ماسٹر جی بس ایک رات آئی شریفاں تے آئی تے گزر گئی دو سر ایسے جڑے دا محرم تن جدا ہوئے 72 شدا چوں ایک مظلوم حسین دا سر ایک اس سید دا سر جدے بارے چ تیرا تے میرا رت روڑے والا امام تیرا تے میرا وقت دا امام چاچا زیادت نہیں ہے چادر میرا سلام ہوئے اس شہید تے جدا سر مسلمانا تلوار نال نہیں خنجر نال نہیں گھوڑے دے سنبا نال تان جدا وہ بھی اسی ہے جیسا آئے نے کی تھی میں صدقہ تھی ماں ماتم قبول ہوئے بے 70 سر شیر شاہ جی نہ ظالم جتنے سید آدھے بیٹھے ہو 11 محرم نو جدا کی دین اگر سمل دے ہو تو میں روایت پر تک پہنچاوا انہ ظالمہ پتران دے سر ماما دیا جولیاں جدا کی آئے واسج ہے یا سو واسج نہیں انہ ظالمہ پھر آما دے سر بہنہ دے سامنے جدا کی دین آئے موت آجا میں جملہ میں نہ پڑا انہ ظالمہ عباس دے سر ہوئے لے قلم کی دین چار سال
मरतबा मरतबा सारे सर कलम हो गए फकत अब्बास दा सर है जेड़ा चावण कोई नहीं बैदा अगर इजाजत दियो तो सही रवायत मक्तल दी मासूर जी पढ़ देवा अगर थोड़ा अमर हो बानी मजलिस हो सैयद अगर आखो तो मैं पर्दे नाल गुजर वेगा अच्छा इजाजत है वद मैं किनारे नाल मैं इशारे नाल अदब च मुसाए पढ़न दा दिया सारे सर कलम हो गए दबीर भाई मालिक तोड़े पुत्र दे वक्त बुलंद फरमावे फकत अब्बास दा सर है कोई चावण नहीं वेगा कोई गिनन नहीं वेगा ओ मैं बिस्मिल्लाह करा हकीम इन दफाए आदम मैं वैसा पर मेरी अच्छा शराय के चाचा कर शाबले जालिमान ने 10,000 फौजी मेरे सजे होवे 10,000 फौजी मेरे खपे होवे कै कुल तलवार होवे कै कुल नेजा होवे कै कुल गुर्ज होवे किसरे सादा रहे अब्बास जो बाजू कटा के सामने है और फौजा क्यों मंग रहे है जालिम हंस के आ रहा है भावे सामने है मनो गाजी दी लाश उड़ा रहा है ऐसा लागे आ रहे हो ही हला रस्ता ना रला के आलम ना बचा या हर में बदम दे को जाए सिमर कमीना अपने भाई में चुप है रहे इशारा कर दिया रहा हकीम रुक जा मैं तेरे नाल वैसा मला है मैं चाहे जितने सैयद बैठियों न माफ कर छोड़ है 15 मिनट दे बाद सिमर कमीना है मा छोड़ा तलवार नहीं नेजा नहीं गुर्ज नहीं अल्लाह जाने आए करे सो या मातम दी दियारी करे सो इस जालम सजया दे चाली है जैनब दी चादर चाहिए अबे आदे चकरी हुसैन दसर सर हकीम आदे जाने मकिन वैदा आज के आदे यूनिला सर जमीन
ਤੇਰਾ ਕਿਹੋ ਤੋਂ ਨੇ ਅਜੇ ਦਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਹੜਾ ਖਿਆਲ ਇਸ ਦਾ ਅੱਲਾ ਬਾਦ ਸਜਾੜਦਾ ਹੈ ਨਾ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਦੇ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬਣਾਏ ਤੋਂ ਨੇ ਅਜੇ ਦਾ ਵਾਰ ਕੀ ਰਹਿ ਇੱਕ ਕਾਲੇ ਮੁਰਗੀ ਆਲੀ ਬੀਬੀ ਏ ਜਿਹੜੀ ਡੋਲ ਹੋ ਕੇ ਆਲੀ ਆਇਆ ਜਗਰ जवान सर चा के सामने आया इजाजत इतना फासला इतों कूफा का बनता है उतना फासला मेरी बस्ती तो कूफा का बनता है मैं अकबर का सर घर गिनन दे मैं अपनी फतह का ऐलान करना मैं वादा करे दा बारह मुहर्रम की दुपहर लाई मैं कूफा चाहे ਇਹ ਸਲਾਹ ਕੇ ਆ ਜਾਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲ ਗਈ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸਾਂਗ ਚਾ ਕੇ ਡੁਰ ਪਿਆ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਮੁਸੱਲੇ ਤਹੱਜਦ ਦਬਾਏ ਗਰੀ ਦੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਪਿੰਨੀ ਹੋਈ ਮੇਰੀ ਖੈਰਾਤ ਆਓ ਜਾਦਾਰਾਂ ਚੋਲੀਆਂ ਫੈਲਾਓ ਆਪਣੀਆਂ ਸਰੀਆਂ ਜਾਂਦ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖੋ ਮਕਤਲ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਦਰਾਂ ਮੀਲਾਂ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਰ ਚਾ ਕੇ ਘਰੇ ਨਾ ਆਇਆ ਚਾਚਾ ਤੋਂ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪੰਦਰਾਂ ਮੀਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਵਾਨ ਦਾ ਸਰ ਆਇਆ ਪੀ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ਾਹ ਹੱਥ ਥੱਕ ਪਿਆ ਸੋ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਸੋ ਮੰਜ਼ਲ ਕਰਾਂ ਵੱਧ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਨਾ ਸਕਦਾ ਇਸ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਰ ਨੇ ਜੇ ਤੁਝਦਾ ਕੀ ਰਹਿ ਉਹ ਕਾਸਮ ਬੋਰਾ ਲਿਓ ਲੋਹੇ ਦੀ ਸਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੁਰਾਗ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਰੱਸੀ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਚ ਪਾਇਆ ਹੈ ਘੋੜਾ ਬੰਨਾ ਹੈ ਕਹਿਵਲੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਸੱਜੀ ਗੋਡੀ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਹਿਵਲੇ ਖੱਬੀ ਗੋਡੀ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕਾਲੇ ਬੁਰਕੀ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨੋਰ ਕੇ ਵਧੀਆ ਦੀ ਹਾਇਆ ਕਰੋ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਸਗਲਾ ਲੈ ਉਹ ਜੈਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਦੇ ਹੋ जवानी नसीब हो पुत्रा दिया खुशियां वेखो आए मैं मर जावा गल बड़ी औखी है दीगर दा वेला जदा बस्ती दे बाहर हो जाए सैयद मौलाज सदात नो पर मैं चुपला ना पड़ा ना तुसी संभाल करो मक्तल पिया दी ज़हन च ख्याल कीता जो तेरे कोल ही अकबर दा सारे तेरे गारे च अकबर दी मुरीद नी नजार भी करे दिए अकबर दा सर घोड़े दी गर्दन तो जदा कीता सो किने लोगावा इस ला के आ रहे हो जालम उस जात हाथ रखा है जिथे ज़ैनब कमिया दे मातम जरूरी है मातम जरूरी है सारा मुर्सा पेश करो ऐसा लागे आले ओ अकबर दिया जुल्फें जात पहा के आबाद कपड़े च लगाया अस हवेली दे दरवाजे ते आया है नासरा दी केड़ी हालत है उच्चा वैण कर गया दी ज़हरा दा पोतरा अकबर दा सर घारे च रख के बाहर आया जो मैं फतह दा ऐलान करा मक्तल पिया दिए जिवे नासरा कमरे चाहिए शहीद दा सर जिदे च नूर समान रवेंदा
हगल मार के आ दिया ओ पुठा राय खुदा तो दौड़े ऐसा ला के आ लियो कबर दे सर परवाज की दिए उच्चा वैन कर गया दे फूफी नासिरा मेरा सलाम होवे सर दे मातम दा पुरसा कसम बोरा लियो फूफी दे नासरा दा नाम आया उच्चा वैन कर गया दिए कौन है मनो फूफी आखे लाला अल्लाह दी कहना दे मेनू फूफी आके हुसैन दा अकबर आके हसन दा जानी कासिम आके या हुसैन दी पगदा वार सजाद आके आवाज आंदे फूफी मैं तारुफ कराने तेरी मौत हो जासी एक बारी सर दे मातम दा पुरसा जितने अकबर दे मुखाणी हो तारुफ दा नाम आया है उच्चा वैन कर गया दिए मदीने आली जहरा दा वासाई अल्लाह दे नाम दे दसया तेरा तारुफ गया अकबर रो गया दाए तैडे पीरी अली दा आयो पोतरा मैया मेरे प्यो दा नाम शबीरे ओ माई को मारिए परछी उस जालिम ने वो जिंदा नाम हसीन नबीरे ओ जदा मैं चढ़िया आयो जीन यो तू ओ हली नजाफ दी कोल जागी रे ओ बोल दर्द गए अजमत शुद्ध करबला बाबा